अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, क़यामत एक ऐसा दिन है कि जिस पर हर मोमिन ईमान रखता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि क़यामत कब और कैसे शुरू होगी, और क़यामत का खौफनाक दिन कैसा होगा, और क़यामत के दिन कौन कौन से अहवाल पेश आएंगे। प्यारे दोस्तों, आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम इन्हीं सवालात के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को अंत तक मुलाहिजा फरमाइए। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत लक़ीत बिन आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आप जो कुछ लोगों को सिखाते हैं हमें भी सिखाएं। तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जिंदा रहोगे जितने अरसा भी जिंदा रहो, हत्ता कि तुम्हारे नबी फौत हो जाएंगे। फिर तुम जिंदा रहोगे जितना अरसा भी जिंदा रहोगे, यहाँ तक कि एक चीख आएगी, तेरे माबूद की कसम, वो ज़मीन पर किसी को जिंदा नहीं छोड़ेगी। तुम्हारा रब आसमान को हुक्म देगा तो वो अर्श के नीचे से पानी बरसाएगा। बस तेरे रब की कसम, वो ज़मीन की पुश्त पर किसी मकतूल और किसी मदफून मैयत को नहीं छोड़ेगा, मगर इसकी कब्र को फाड़ देगा और उसे सर की जानिब से पैदा करेगा और वो सीधा बैठ जाएगा। तेरा रब उसे कहेगा कि क्या हाल है, तो वो कहेगा, ऐ मेरे रब, और उसे यूं महसूस होगा जैसे घर वालों से बातें कर रहा हो। मैंने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला हमें कैसे जमा करेगा, हालांकि मिट्टी हमारा जर्रा जर्रा कर चुकी होगी। तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें अल्लाह ताला की नेमतों में से इसकी मिसाल देता हूँ। ये ज़मीन जो खुश्क ढेली की तरह है, तुमने कहा ये कभी जिंदा नहीं होगी, फिर तुम्हारे रब ने इस पर बादल बरसाया तो कुछ ही दिनों के बाद ये ज़मीन जिंदा हो गई। तेरे रब की कसम, वो तुम्हें जमा करने पर इससे भी ज्यादा कादिर है, जितना कि पानी के साथ जमीन से नबातात उगाने पर कादिर है। बस तुम अपनी कब्रों से निकलोगे और तुम कुछ देर अल्लाह को देखोगे और वो तुम्हें देखेगा। मैंने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हम उसे कैसे देखेंगे और वो हमें कैसे देखेगा, हालांकि वो एक है और हमसे जमीन भर जाएगी। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें अल्लाह ताला की नेमतों में से इसकी मिसाल देता हूँ, जैसे कि सूरज और चांद अल्लाह तबारक व तआला की करीबी निशानियां हैं जो इससे छोटे हैं। तुम इन दोनों को एक ही वक्त में देखते हो और वो तुम्हें देखते हैं, और तुम्हें उनके देखने में भीड़ वगैरह रुकावट नहीं बनती। तेरे रब की कसम, वो इन दोनों से ज्यादा इस बात पर कादिर है कि तुम उसे देखो और वो तुम्हें देखे। आप फरमाते हैं कि फिर मैंने अर्ज किया कि हम अपने रब से मिलेंगे तो वो हमारे साथ क्या मामला करेगा। तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम इससे इस हालत में पेश होगे कि तुम्हारे नामा अमाल इसके सामने खुले होंगे और तुम्हारी कोई चीज इससे मख्फी नहीं होगी। बस तुम्हारा रब अपने हाथ से एक चुल्लू पानी लेगा और तुम्हारी तरफ छिड़केगा। तुम्हारे रब की कसम, तुम में से हर एक के चेहरे पर इसका एक एक छींटा पड़ेगा। इस छींटे के सबब मोमिन का चेहरा सफेद कपड़े की तरह हो जाएगा और वो छींटा काफिर के नाक पर काले गर्म पानी की तरह पड़ेगा। चुनाचे फिर इसके बाद तुम्हारे अंबिया चलेंगे और उनके पीछे सालिहीन चलेंगे। फिर तुम आग के बड़े हिस्से पर चलोगे। जब तुम में से किसी का पांव अंगारे पर पड़ेगा तो वो कहेगा कि थोड़ा सा पानी लाओ, तो अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाएगा, पानी तो अपने वक्त पर मिलेगा। फिर तुम प्यास की हालत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हौज पर आओगे। अल्लाह ताला की कसम, इस वक्त ऐसी प्यास होगी कि मैंने कभी नहीं देखी, और तुम्हारे रब की कसम, जो भी हाथ फैलाएगा उसे प्याला मिल जाएगा। चुनाचे सूरज और चांद कैद कर लिए जाएंगे, तुम उनमें से किसी एक को भी ना देखोगे। मैंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हम इस दिन किस चीज के जरिए देखेंगे। तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस चीज के जरिए से तुम अब देख रहे हो। ये गुफ्तगू सूरज के तुलू होने से पहले हो रही थी। मैंने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हमें अपनी नेकियों और बुराइयों की क्या जज़ा मिलेगी। तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक नेकी 10 गुना शुमार होगी और एक गुना एक ही शुमार होगा, या फिर अल्लाह तबारक व तआला मुआफ़ फरमा देगा। मैंने अर्ज किया कि जन्नत और दोज़ख क्या हैं। तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तेरे माबूद की कसम, जन्नत के 8 दरवाजे हैं और हर 2 दरवाजों के दरमियान एक सवार के 70 साल की मुसाफत के बराबर फासला है, और दोज़ख के 7 दरवाजे हैं और 2 दरवाजों के दरमियान एक सवार की 70 साल की मुसाफत के बराबर फासला है। मैंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हमें जन्नत में क्या मिलेगा।
تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صاف شہد کی نہریں، ایسے دودھ کی نہریں کہ جن کا ذائقہ نہ بدلے گا، اور ایسے پانی کی نہریں جو بدبودار نہیں ہوگا، اور ایسی شراب کی نہریں جس کا ذائقہ نہ بدلے گا، نیز تمہیں میوے ملیں گے، اور تیرے معبود کی قسم تمہارے نیک عمل اور تمہاری بھلائی کے بدلے میں پاکیزہ عورتیں بھی ملیں گی۔ میں نے عرض کیا، کیا ہمارے لیے جنت میں پاکیزہ اور نیک بیویاں ہوں گی؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نیک عورتیں نیک مردوں کے لیے ہیں، تم ان سے اسی طرح سے لذت حاصل کرو گے جس طرح سے دنیا میں لذت حاصل کرتے ہو، اور وہ تم سے لذت حاصل کریں گے سوائے اس کے کہ اولاد نہ ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ یاسین میں ارشاد فرمایا، یہ راہ دیکھتے ہیں ایک چنگاڑ کی جو ان کو آ پکڑے گی، چنانچہ نہ وہ اس کو پھیر سکیں گے اور نہ اپنے گھر کو پھیر سکیں گے۔ اور حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سور پھونکا جائے گا اور لوگ اپنے بازاروں اور راستوں اور مجلسوں میں ہوں گے، یہاں تک کہ دو آدمی ایک کپڑے کا سودا کر رہے ہوں گے اور ان میں سے کوئی بھی کپڑے کو اپنے ہاتھ سے نہیں چھوڑے گا یہاں تک کہ سور کو پھونک دیا جائے گا، لوگ اس سے بے ہوش ہو جائیں گے۔ اور فرمایا، یہی ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، یہ راہ دیکھتے ہیں ایک چنگاڑ کی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا، قیامت اس حال میں قائم ہوگی کہ لوگ بازاروں کے بیچ رہ رہے ہوں گے اور کپڑوں کے گز ناپ رہے ہوں گے اور اونٹنیوں سے دودھ نکال رہے ہوں گے اور اپنے کاموں کے اندر منہمک ہوں گے کہ قیامت قائم ہو جائے گی۔ اور حضرت عبداللہ بن احمد نے زوائد الزہد میں زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی اسی قسم کا مضمون روایت کیا ہے۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت اتنے کم وقت میں قائم ہو جائے گی کہ دو شخصوں نے کپڑا پھیلایا ہوگا اور وہ ابھی اس کا سودا بھی نہیں کر پائیں گے اور نہ اس کو لپیٹ پائیں گے کہ قیامت قائم ہو جائے گی۔ ایک آدمی اپنے حوض کی لپائی کر رہا ہوگا مگر اس کا پانی بھی نہ پی سکے گا کہ قیامت قائم ہو جائے گی۔ ایک آدمی اپنی اونٹنی کا دودھ دو رہا ہوگا کہ مر جائے گا اور اس کو نوش نہ کر سکے گا، اور ایک آدمی لقمہ اپنے منہ کی طرف اٹھائے گا مگر اس کو کھا بھی نہیں سکے گا کہ قیامت قائم ہو جائے گی۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت قائم ہونے سے پہلے مغرب کی جانب سے ڈھال کی مانند سیاہ بادل طلوع ہوگا اور آسمان کی طرف بڑھتا چلا جائے گا یہاں تک کہ آسمان پھٹ جائے گا، اور ایک منادی ندا کرے گا، اے لوگو، اللہ کا فیصلہ آن پہنچا، اب تم جلدی نہ چاہو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آخر میں جن پر قیامت قائم ہوگی وہ قبیلہ مدنیہ کے دو چرواہے ہوں گے، مگر جب بکریوں کو واپس لے جانے کے لیے آوازیں لگائیں گے تو انہیں خوف زدہ پائیں گے، حتیٰ کہ جب یہ دونوں مقام سنیت الوداع تک پہنچیں گے تو اپنے منہ کے بل گر پڑیں گے۔ اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نفخہ صور کے وقت ایک منادی ندا دے گا، اے لوگو، تم تک قیامت آن پہنچی، اور وہ اتنے زور سے ندا دے گا کہ اسے زندہ اور مردہ سب سنیں گے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول فرمائیں گے تو ایک منادی ندا کرے گا، آج کس کی حکومت ہے؟ اللہ وحد و قہار کی۔